अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं रज़ा मेकन। आप देख रहे हैं IRK न्यूज़। आइए जानते हैं कुछ ताज़ा तरीन अपडेट्स सदीक जान साहब से। ये जो इस वक्त जजेस बैठे हैं इन्होंने छोटे छोटे मफादात के लिए ये नुकसान कर रहे हैं, अदलिया का नुकसान कर रहे हैं। क्या हमारा घर मतलब ये समझते हैं कि हमारा घर महफूज रहेगा? उनका किसी का घर महफूज नहीं रहेगा। उन्होंने कहा कि ये जो कुछ अदलिया के साथ किया जा रहा है ना, तो शाहीन के बालों पर काट के मुर्गी के डरबे में इनको शाहीनों को बिठाया जा रहा है। तो उन्होंने कहा कि शाहीन का मकाम कहाँ पे और मुर्गी का मकाम कहाँ पर है। अब जजेस जो है वो शाहीन नहीं रहेंगे बल्कि वो मुर्गियां बन जाएंगे। उसके बाद उन्होंने कहा कि बेबालो पर की जो अदलिया है वो चंद लोगों के लिए तो काम कर सकती है, लेकिन मुल्क और 25 करोड़ लोगों के लिए काम नहीं कर सकती। और उन्होंने कहा कि इस वक्त खुद गर्जी में फैसले हो रहे हैं, अपने मफाद अपनी जात के लिए फैसले हो रहे हैं। उन्होंने कहा कि जिन लीडर्स को हम मीनार नूर समझते थे उनको कहा कि कौम को आपकी जरूरत है, तो मैं शर्मिंदा हूं। वो कहते हैं मैं अपने आप से शर्मिंदा हूं। जिनको हम मीनार नूर समझते थे वो सिर्फ अपनी आप को जो है वो नूर देने के लिए थे। मैं आप किसी का नाम लेकर शर्मिंदा नहीं करना चाहता। उन्होंने कहा कि जिन के पीछे हम चले थे वो अब मंजिल छोड़ गए हैं। और उन्होंने कहा कि चंद लोग, और इसमें उन्होंने बार बार जो बात की है उसका वाज़ेह इशारा जस्टिस याहिया खान, जस्टिस अमीनुद्दीन, जस्टिस मोहम्मद अली मजहर, जस्टिस जमाल खान मंदोखेल, जस्टिस हसन नजर रिजवी, जस्टिस मुसरत हिलाली, जस्टिस शाहिद बिलाल हसन, जस्टिस अली बाकर नजफी, जस्टिस आमिर फारूक, जस्टिस डोगर, इन जैसे लोगों की तरफ उनका बार बार इशारा था। उन्होंने कहा कि ये लोग अपनी एक छोटी सी बोटी के लिए पूरी अदलिया की गाय को ज़िबा कर रहे हैं, पूरे इदारे को बर्बाद कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि इदारों का हाल आप देख लें, हम ये कह रहे हैं, इदारों में बैठे हुए लोग कह रहे हैं कि हम सबसे मावरा हैं, हम सबसे ऊपर हैं, हमसे कोई नहीं पूछ सकता। उन्होंने कहा कि इस तरमीम के जरिए तो खुदाई का दावा किया जा रहा है। मुशीर आलम साहब कितनी बड़ी बात ये कर रहे हैं क्योंकि ये लोग खुदाई का दावा कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि जो खुदाई सिफ्त है उसे ये अपने लिए जायज कर रहे हैं कि कोई उनसे नहीं पूछ सकता। उन्होंने कहा ये खुदा की सिफ्त है कि कोई बंदा अल्लाह से नहीं पूछ सकता। ये मतलब अल्लाह के जो फैसले हैं उस पर कोई बंदा अल्लाह से नहीं पूछ सकता कि अल्लाह तूने कैसे ये फैसला कर लिया। उन्होंने कहा ये खुदाई सिफ्त जो है, जो सिर्फ खुदा की सिफ्त है, वो सिर्फ अपने लिए ये लेकर आ रहे हैं, अपने लिए जायज कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि ये अपनी जात के लिए शिर्क कर रहे हैं। आप उन्होंने कहा आप खुदा की बराबरी कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि ये गैर इस्लामी है, ये गैर शरई है। उन्होंने कहा कि तौबा का रास्ता खुला है, अभी भी वक्त है कि लौट आए। और उन्होंने कहा मेरे इल्म में नहीं है कि तारीख में कभी किसी ने अपने लिए ये दावा किया हो कि मेरे से कोई नहीं पूछ सकता कि मैं जो मर्जी करूं और ताहयात जो मर्जी करूं, जो मैंने पहले किया जो आइंदा करूंगा कोई। उन्होंने कहा मेरे सामने इस्लामी तारीख में कोई ऐसी चीज मौजूद नहीं है। और उन्होंने कहा कि जब उनसे बार बार पूछा जा रहा था कि क्यों जजेस मतलब स्टैंड नहीं ले रहे, और जाहिर है इशारा जैसे याहिया खान की तरफ था। उन्होंने कहा जब कोई अहल ना हो किसी ओहदे का और उसको उस पर बिठा दिया जाए तो फिर वो वही करेगा जो इस वक्त हो रहा है। और उनकी आंखों में आंसू थे। उन्होंने कहा कि मैं अपने बेटे पे फख्र करता हूँ कि उस वक्त उसने मुझे बचा लिया था और उसने मुझे कहा था कि आपने इस अदलिया का हिस्सा नहीं बनना, और मैं उस वक्त नहीं बना था। और फिर हम बहाल हुए, और जब आइन बहाल हुआ उस वक्त हम बहाल हुए और अल्लाह ने हमें इज्जतें दी। और उन्होंने कहा कि लेकिन मैं मायूस नहीं हूँ, मुझे अल्लाह पर यकीन है कि कल को ये जो लोग आज स्टैंड नहीं ले रहे, ये जो इस सिस्टम के हाथों इस्तेमाल हो रहे हैं, कल को ये माफिया मांगेंगे और ये सिस्टम बदलेगा। उन्होंने कहा कि इनका अंजाम, पूछा वकार बगा ने क्या होगा, उन्होंने कहा इनका अंजाम वही होगा जो शिर्क करने वालों का अंजाम होता है। और उन्होंने कहा कि इन्होंने ये आज अपनी जात का सोच रहे हैं, ये जो इस वक्त बैठे हुए हैं ना उदों पर, ये अपनी जात का सोच रहे हैं, बाद में इनकी नस्लें भुगतेंगी। इनके बच्चे भी इनकी बात की तायीद नहीं करते, और इनके बच्चे भी इनको कहते हैं कि ये तुम, कहते हैं मेरी कई लोगों से बात होती है, उनके बच्चे उनको कहते हैं कि ये तुम क्या कर रहे हो, लेकिन वो मसले आगे बच्चों की नहीं सुन रहे। और वो कहते हैं कि जितने ये इस वक्त गिर चुके हैं इससे ज्यादा ये गिरेंगे। उन्होंने कहा कि मैंने हाजिर सर्विस जजेस से रब्ता किया है, लेकिन मुझे मायूसी हुई, वो कुछ करने को तैयार नहीं है। जज जो है वो नायब खुदा होता है, और ये जिस शाख पे बैठे हैं उसको काट रहे हैं, और जजेस जो है वो मसलियात के शिकार हैं। अब मेहर बुखारी साहब ने भी कहा है कि आज जो है वो इस्तीफे आ सकते हैं या इस्तीफा आ सकता है। और इससे पहले अहमद अली सरफराज साहब ने भी बात की है। देखें, हमारी ना जजेस से जब ये आते हैं, जब सुप्रीम कोर्ट में कोई गेट टुगेदर होती है तो हमारी वहाँ भी जजेस से मुलाकात होती है, हाई कोर्ट में कोई गेट टुगेदर होती है तो वहाँ भी जजेस से मुलाकात होती है। तो हमारी आज़ाद जजेस जो अपने हलफ से वफा करने वाले हैं, जो पाकिस्तान के साथ मुखलिस हैं, जो पाकिस्तान की आने वाली नस्लों के साथ मुखलिस हैं, जो अपने हलफ से मुखलिस हैं, जो पाकिस्तान को सर्व कर रहे हैं, और उनके खिलाफ ये आईनी तरमीम हो रही है, तो हमने उन जजेस से पूछा, उनमें से 2 जजेस एक गेट टुगेदर में हमें मिले। हमने उनसे पूछा कि आप ये बताएं कि
اطلاعات یہ آتی ہیں کہ آپ ریزائن کرنے جا رہے ہیں. یہ 27ویں آئینی ترمیم کی بھی بات شروع نہیں ہوئی تھی, یہ 26ویں آئینی ترمیم کے بہت بعد کی بات ہے, یعنی آج سے کوئی 3-4 ماہ پہلے کی بات ہے یا 2 ماہ پہلے کی بات ہوگی. تو 2 ججز تھے, انہوں نے کہا کہ دیکھیں ہمارا نا اس کے اوپر اختلاف ہے. ہم میں سے 2-3 جج یہ کہتے ہیں کہ ہمیں انف از انف, بس ریزائن کر دینا چاہیے, ریزائن کریں, لعنت بھیجیں ہر وقت کی اس ذہنی اذیت سے اور ان چیزوں سے, چھوڑیں پرے. ہم اپنی ذات کے لیے تو جج نہیں ہیں, ہم تو جتنے ہم یہاں پہ تنخواہ لے رہے ہیں اتنی ہم, اس سے زیادہ تو ہم ایک کیس میں فیس لیا کرتے تھے, تو چھوڑیں پرے, جاتے ہیں پریکٹس کرتے ہیں, چھوڑ دیں, یہ عہدے چھوڑ دیتے ہیں. لیکن جس جج سے ہماری ملاقات ہوئی انہوں نے کہا کہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس سسٹم نے ہمیں تھپڑ مارا ہے اور اب ہمیں اس لڑائی کو منطقی انجام تک لے کر جانا چاہیے, ہمیں اس لڑائی کو آخر تک لے کر جانا چاہیے, ہمیں یہ اٹھا کے عدالتوں سے باہر پھینکیں, ہمیں خود ریزائن نہیں کرنا چاہیے. انہوں نے کہا یہ تو چاہتے ہیں کہ ہم ریزائن کر دیں اور ہماری جگہ یہ گھٹیا اور نیچ اور مکروہ غلیظ خبیث گندے لوگ لے آئیں, جس طرح کہ یہ 53 جج ابھی لائے ہیں. تو انہوں نے کہا تو چاہتے ہیں کہ ہم ریزائن کر دیں, تو ہمیں ریزائن نہیں کرنا چاہیے. ججز کے اندر نا یہ بہت زیادہ ڈسکشن تھی, یہ بہت زیادہ بحث تھی. اب جب 27ویں آئینی ترمیم آ گئی ہے تو کیونکہ ہماری کسی جج سے بات نہیں ہوئی, ملاقات نہیں ہوئی, ان کے کسی قریبی بندے سے بات نہیں ہوئی, تو یہ کچھ کہنا ابھی ہم نہیں کہہ سکتے کہ وہ کیا سوچ رہے ہیں, کیا وہ ریزائن کا سوچ رہے ہیں. مہر بخاری صاحبہ نے کہا تو ہو سکتا ہے ان کا سورس ہو سکتا ہے سورس ہوتے ہیں. تو لیکن اگر آپ مجھ سے پوچھیں تو میرا خیال ہے کہ ان ججز کو, چاہے وہ سپریم کورٹ کے آزاد ججز ہیں یا ہائی کورٹس کے آزاد ججز ہیں, ان کو کسی صورت ریزائن نہیں کرنا چاہیے. محسن اختر کیانی صاحب, جہانگیری صاحب, بابر ستار صاحب, اعجاز اسحاق خان صاحب, سمن فتح امتیاز صاحبہ, منصور علی شاہ صاحب, منیب اختر صاحب, اطہر من اللہ صاحب, عائشہ ملک صاحبہ, عقیل عباسی صاحب, ملک شہزاد احمد خان صاحب, ان ججز کو ریزائن نہیں کرنا چاہیے. ان کو ریزائن اس لیے نہیں کرنا چاہیے کہ ان کو آخری وقت تک لڑنا چاہیے. ویسے بھی تو ان کو فارغ کرنے انہوں نے, جو ایس جے سی میں انہوں نے تبدیلی کی ہے, اس میں کیوں تبدیلی کی ہے ایس جے سی میں, سپریم جوڈیشل کونسل جو ججز کو عہدوں سے ہٹانے کا فورم ہے, تو اس لیے میرا خیال ہے ان ججز کو ریزائن نہیں کرنا چاہیے اور ان ججز کو آخری وقت تک لڑنا چاہیے اور ان کو اپنے عہدوں پر رہتے ہوئے مزاحمت کرنی چاہیے. اب دیکھیں نا, منصور علی شاہ صاحب نے لیٹر لکھا, اطہر من اللہ صاحب نے لیٹر لکھا. اب تحریک تحفظ یعنی پاکستان نے کہا کہ ان کو پریس کانفرنس کرنی چاہیے, لیکن یہ پریس کانفرنس نہیں کر سکتے. اس کی وجہ یہ ہے کہ جسٹس یحییٰ خان کو پہلے پتا تھا کہ 27ویں آئینی ترمیم آ رہی ہے اور یہ ججز آل آؤٹ جا سکتے ہیں. اس لیے جسٹس یحییٰ خان نے جسٹس عالیہ نیلم اور جسٹس ڈوگر کے ساتھ مل کے سپریم جوڈیشل کونسل میں آج سے 20-25 دن پہلے ایک ترمیم کی ہے ججز کے کوڈ آف کنڈکٹ میں کہ کوئی جج پریس کانفرنس نہیں کر سکتا, کسی ایونٹ میں جا کے خطاب نہیں کر سکتا میری اجازت کے بغیر. جسٹس یحییٰ خان کو پتا تھا کہ 27ویں آئینی ترمیم آ رہی ہے عدلیہ کو مکمل طور پہ برباد کرنے کے لیے, پاکستان کو کمزور کرنے کے لیے, اس لیے انہوں نے سپریم جوڈیشل کونسل میں یہ ترمیم کر دی تھی. اس ترمیم پہ منصور علی شاہ صاحب نے بھی اعتراض اٹھایا, منیب اختر صاحب نے بھی اعتراض اٹھایا, لیٹر بھی لکھے, ریزسٹ بھی کیا, لیکن جسٹس یحییٰ خان کہاں کسی کی سنیں گے. وہ تو ظاہر ہے جس مقصد کے لیے لائے گئے انہوں نے اس مقصد کے لیے کام کرنا ہے اور سرو کرنا ہے اس نظام کو, تو وہ ایک ایسی ترمیم کر چکے ہیں جس کے بعد یہ پریس کانفرنس نہیں کر سکتے. لیکن بہرحال یہ ہو سکتا ہے کہ ججز پریس کانفرنس کر دیں, کہیں خطاب کر دیں, اس کے بعد نکالنا ہے تو نکال دو. لیکن میرا خیال ہے کہ ریزائن ان کو نہیں کرنا چاہیے, گو کہ بہت بڑی تعداد میں لوگوں کا خیال ہے کہ ریزائن کر دینا چاہیے اور تحریک تحفظ یعنی پاکستان کے پلیٹ فارم پہ آ کے اور مزاحمت کرنی چاہیے. لیکن میری رائے یہ ہے کہ ان کو جو ہے وہ ریزائن نہیں کرنا چاہیے. بہرحال لگتا یہ ہے کہ وہ ریزائن کریں یا نہ کریں, لگ یہ رہا ہے کہ عدلیہ کے اندر سے ایک طوفان اٹھنے والا ہے اور عدلیہ کے اندر سے بھی مزاحمت نیکسٹ فیز میں نیکسٹ سٹیج پر جانے والی ہے. تو ناظرین, یہ تھی آج کی تازہ ترین اپڈیٹس جو آپ نے جانی صدیق جان کی زبانی. اسی کے ساتھ اپنے میزبان رضا میکن کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.